बेचारा। कौवा जब मरी हुई मुर्गी को देखता है तो अकेला खाता नहीं है, सबको जमा करता है, सबको जमा करता है। जब सारे कौवे जमा हो जाते हैं, सब खाने लगते हैं, तब ये खाता है, बांट करके खाता है। पहली खूबी है। दूसरी खूबी, कौवे के अंदर मरा हुआ कौवा उधर पड़ा हुआ है, ये जिंदा कौवा उसको देख करके नसीहत पकड़ता है, ठोकर नहीं खाता। दूसरी खूबी। तीसरी खूबी है कि मरा हुआ कौवा उधर पड़ा हुआ है, ये जिंदा कौवा मरे हुए कौवे को खाता नहीं है, अपनी बिरादरी को मार करके खाता नहीं है, अपनी बिरादरी से नसीहत पकड़ता है, अपनी बिरादरी के साथ बांट करके जीता है। ये तीसरी खूबी है। चौथी खूबी है, जब कौवे का पेट भर जाता है तो वहां ठहरता नहीं है, वहां से उड़ जाता है। कौवे की आखिरी खूबी है, वो नरम नरम गोश्त खाता है, हड्डी नहीं चबाता। बांट के खा इस दुनिया में, बांट के बोझ उठाओ, जिस रस्ते में सबका सुख हो वो रास्ता अपनाओ। इस तालीम से बढ़कर जग में कोई नहीं तालीम। कह गए फादर इब्राहिम, कह गए फादर इब्राहिम, झूठ के सर पर ताज भी हो तो झूठ का भांडा फोड़ो। सच चाहे सूली चढ़वा दे, सच का साथ न छोड़ो। कल ये सच अमृत होगा जो आज करवानी। कह गए फादर इब्राहिम, कह गए फादर इब्राहिम। कौवे की तीन मिसाल मैं आपके सामने ला रहा हूँ, इस पैगाम को खत्म कर रहा हूँ। आप भी सोचेंगे मिसाल मिसाल बोल रहा है, हम लोगों का मसाला बना देगा। तीन मिसाल मैं आपके सामने ला रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनने की जरूरत है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे परवरदिगार जिंदगी दी, उसके बाद मौत दे दिया, कब्र में इंसान पहुंच गया, कब्र से कैसे जिंदा करेगा? कहा कि नबी हो, इस पर ईमान नहीं है? कहा ईमान तो है, इत्मीनान नहीं है। कहा कि इत्मीनान करा, 4 परिंदे को ज़बह करो, कौवा को ज़बह करो, शुतुरमुर्ग को ज़बह करो, मोर को ज़बह करो, गिद्धे को ज़बह करो, 4 को ज़बह करो, चारों की बोटियां बना लो, 4 पहाड़ पर थोड़ा थोड़ा करके रख दो। उसके बाद मेरी कुदरत देखो, मेरी कुदरत का तमाशा देखो। अल्लाह ने सारी बोटियों को जमा किया, उसमें रूह डाल दी, कौवा असली हालत में जिंदा लौट गया। कौवे को क्यों ज़बह कराया? गिद्धे को क्यों ज़बह कराया? शुतुरमुर्ग को क्यों ज़बह कराया? मोर को क्यों ज़बह कराया? मुफस्सिरीन ने नुक्ता दिया है, आप इसकी हिफाजत कर लेंगे, इंशाल्लाह मैं कामयाब हो जाऊंगा। हाथ रहिए इंशाल्लाह, डरने की जरूरत नहीं है। आप डर रहे हैं कि पता नहीं राइट जाएगा या रॉन्ग जाएगा, बिल्कुल सही जा रहा। कौवे को क्यों ज़बह कराया? मुर्गे को, शुतुरमुर्ग को क्यों ज़बह कराया? मोर को क्यों ज़बह कराया? और गिद्धे को क्यों ज़बह कराया? गिद्धे को ज़बह कराने का मतलब था, गिद्धा हराम खाता है, मुर्दार खाता है। मुसलमान होकर के अगर हराम खाए तो गिद्धा में और मुसलमान में कोई फर्क नहीं। मोर को ज़बह कराया कि मोर मुतकब्बिर होता है, मगरूर होता है, अपनी सूरत पर फख्र करता है। अगर मुसलमान अपने को बड़ा समझे, दूसरे को छोटा समझे, मोर में और इंसान में कोई फर्क नहीं है। अल्लाह ने अपने पैगंबर से शुतुरमुर्ग को ज़बह कराया, ये नफ्स का गुलाम होता है, ताकि गुलामी को, नफ्स की गुलामी को ज़बह कर डालो, अल्लाह की गुलामी में आ जाओ। अगर तुम नफ्स की गुलामी करोगे, तुम में और शुतुरमुर्ग में कोई फर्क नहीं रहेगा। कौवे को क्यों ज़बह कराया? कौवे को इसलिए ज़बह कराया, कौवा लालची होता है, लालच में पागल होता है, लालच में भूखा मरता है, लालच में ज़लील व खाक होता है। अगर मुसलमान जरूरत से ज्यादा लालच को खत्म नहीं करेगा तो कौवे की तरह ज़लील व खार होगा। शादी होती है, मुतालबा होता है, इतने सियाने हैं, क्या कहते हैं? हमें गाड़ी नहीं चाहिए, बुलेट दे दीजिए, आप ही की बेटी आएगी और जाए। हमको भैंस नहीं चाहिए, बच्चे वाली भैंस दे दीजिए, उसका दूध आप ही की बेटी पिएगी। हमको पलंग नहीं चाहिए, स्टील का पलंग दे दीजिए, उस पर आराम आप ही की बेटी करेगी। इतना बड़ा सियाना है, काम भी निकालना चाहता है, बदनाम भी नहीं होना चाह रहा है। एक भूमियार था, दुनिया को ठग करके जा रहा था, मरने का वक्त आया, बेटों को जमा किया, कहा कि बेटा नई कब्र में दफन मत करना, पुरानी कब्र में दफन करना। कहा हुजूर अब कौन प्लान है ठगने का? कहा कि फरिश्ते को ठगना चाह रहे। कहा कि नया मुर्दा नई कब्र में जाता है, आप पुरानी कब्र में क्यों जाना चाहते हो? कहा कि जब फरिश्ता पूछने के लिए आएगा, पुरानी कब्र में दफन होंगे तो कहेंगे अभी तो पूछ करके गए थे, क्या बार बार दिमाग खराब करने के लिए आ गए? क्या मिला सैयाद मेरे आशियां को तोड़ के, किस कदर में
کہہ دیا صیاد نے بس چل دو گلشن چھوڑ کے، کہہ دیا صیاد نے بس چل دو گلشن چھوڑ کے۔ دوسری مثال آ رہی ہے، ایک ایسا پیغمبر ہے قرآن کے حوالے سے جو انسان بھی نہیں ہے، جنات بھی نہیں ہے، فرشتہ بھی نہیں ہے۔ وہ کون ہے؟ کوا۔ کوا پیغمبر ہے قرآن کے حوالے سے، قرآن کے مطالعے سے۔ کوا پیغمبر ہے، انسان نہیں ہے، جنات نہیں ہے، فرشتہ نہیں۔ آدم کے ایک بیٹے نے دوسرے بیٹے کو قتل کر دیا، مسئلہ معلوم نہیں تھا کہ جلانا ہے یا دفن کرنا ہے۔ اللہ نے کوے کو استاد بنا دیا، مردے کوے کو کھود کر کے زمین دفن کر دیا۔ آدم کے بیٹے کو تعلیم ہو گئی کہ ہمیں اپنے بھائی کو جلانا نہیں ہے، دفن کرنا ہے۔ ٹوٹے تھے جو ستارے فارس کے آسمان سے، پھر تاب دے کے ہم نے چمکائے کہکشاں سے۔ وحدت کی لے سنی تھی دنیا نے جس مکان سے، میرے عرب کو آئی آئی، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے۔ آخری مثال دے رہا ہوں اور اس نمونے کو ختم کر رہا ہوں۔ آخری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، سننے کے لیے مکمل تیار ہے؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ آخری مثال آ رہی ہے، تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کوا انڈے سے بچہ اٹھاتا ہے، جیسے ہی بچہ انڈے سے باہر آتا ہے اس کا رنگ گورا ہوتا ہے، بال بھی گورے ہوتے ہیں، کھال بھی گوری ہوتی ہے۔ کوا چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے، یہ میرا بچہ نہیں ہے، کسی اور کا بچہ آ رہا ہے۔ کوا چھوڑ کر کے چلا گیا، ماں بھی چھوڑ کر کے چلی گئی، باپ بھی چھوڑ کر کے چلا گیا، لیکن خدا جو لانے والا ہے وہ چھوڑ کر کے نہیں گیا۔ ماں باپ چھوڑ کر کے چلے گئے اس خیال سے کہ میرا بچہ نہیں ہے، خدا چھوڑ کر کے نہیں گیا۔ خدا کی قدرت دیکھیے، ماں باپ کھلانے والے نہیں ہیں، خدا کھلانے والا ہے۔ ماں باپ پلانے والے نہیں ہیں، خدا پلانے والا موجود ہے۔ گھونسلے میں اللہ نے مچھر کو پیدا کر دیا، مچھر اور مکھی اڑنے لگی، مکھی اڑنے لگی، مچھر اڑنے لگا، بچے نے منہ با دیا، حلق کے نیچے مکھی اتر گئی، مچھر اتر گیا، بھوک مٹا دیا اللہ نے۔ ماں باپ چھوڑ کر کے گئے، کھلایا نہیں، اللہ نے کھلا دیا۔ جب پیاس لگی اللہ نے آسمان سے شبنم کو ٹپکایا، پتے میں اٹکایا، بچے نے منہ کھولا، حلق کے نیچے اتار دیا، پیاس بجھا دیا۔ جو خدا کوے کے بچے کو پال سکتا ہے ہمارے بچے کو بھوکا مارے گا؟ پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں، کون دریا کی موجوں سے اٹھاتا ہے سہارا، کون لایا کھینچ کر پچھم سے بادے سازگار، خاک یہ کس کی ہے، کس کا ہے یہ نور آفتاب، کس نے بھر دی موتیوں سے خوش گندم کی جیب، کس نے بھر دی موتیوں سے خوش گندم کی جیب، موسموں کو کس نے سکھلائی ہے خوئے انقلاب۔ بیٹا آ رہا ہے، آنے دو۔ ایک درجن آ گئے، ماں بھی نہیں گھبراتی ہے، باپ بھی نہیں گھبراتا ہے۔ دو بیٹی کے بعد اگر تیسری بیٹی آ گئی تو ماں سے زیادہ باپ ہی پریشان ہے۔ لگتا ہے کہ اس سال ماں نے پیدا کیا، اگلے سال یہی باپ پیدا کرے گا۔ بیٹی سے پریشان کیوں ہے؟ مال جائے گا۔ بیٹا سے پریشان کیوں نہیں ہے؟ مال آئے گا۔ بیٹی بھی اللہ نے دی ہے، بیٹا بھی اللہ نے دیا ہے۔ بیٹے سے برکت کا دروازہ کھلتا ہے، بیٹی سے رحمت کا دروازہ کھلتا ہے۔ انشاءاللہ دونوں کو قبول کریں گے۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ غلطی سے تمہارے لوگ ہاتھ مت اٹھائیے گا، آپ کو تو دونوں نہیں ہے۔ وہ غیرتیں، وہ صبر، وہ ایمان ہے کہاں، حسن عمل کے دل میں وہ ارکان ہے کہاں، ایک گل مچا ہوا، ایک گل مچا ہوا ہے کہ مسلم ہے خستہ حال، پوچھے ذرا کوئی کہ، پوچھے ذرا کوئی کہ مسلمان ہے کہاں۔ بس اس کو سنا رہا ہوں کہ مسلمان بکری کی طرح
इंशाअल्लाह बकरी की तरह जिएंगे, बकरी की तरह मरेंगे। आज रहिए इंशाअल्लाह बकरी की तरह मुसलमान कैसे हैं मैं बताने के लिए जा रहा हूँ। डर रहे नहीं, ठीक ठाक जा रहा भाई, ठीक जा रहा है। मुसलमान बकरी की तरह है, मुसलमान बकरी की तरह है। जब बकरी जीती है तो दूध देती है, बच्चा देती है। जब बकरी जी रही है तो दूध दे रही है, इंसान फायदा उठा रहा है। बच्चा दे रही है, इंसान फायदा उठाता है। जब बकरी ज़बह होती है तो गोश्त देती है, फायदा इंसान उठाता है। मुसलमान जब जीता है अपनी कौम के लिए जीता है, अपने मजहब के लिए जीता है, अपने मुल्क के लिए जीता है। मुसलमान जब मरता है तो कौम मुल्क मजहब के मफाद में मरता है। मुसलमान बकरी की तरह है, बकरी मुसलमान की तरह है। मुसलमानों संभल जाओ, संभल जाने का वक्त आया। बहुत सोए हो तुम, अब होश में आने का वक्त आया। जला डाली थी तुमने कश्तियां उंदुलूस के साहिल पर, मुसलमान फिर तेरी तारीख दोहराने का वक्त आया। जहां से 313 चले थे तुम मुसलमानों, उन्हें माजी की राहों पर पलट जाने का वक्त आया। अभी एक नुक्ते की बात मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। सीए वापिस होगा कि नहीं होगा? एनपीआर वापिस होगा कि नहीं होगा? एनआरसी वापिस होगा कि नहीं होगा? मुसलमानों को डाउट हो रहा है, शक हो रहा है। ये शक कैसे दूर होगा? इसका इलाज मैं बताने के लिए चाह रहा हूं। इलाज कबूल करने के लिए तैयार है तो यहां से लेकर के वहां तक हाथ उठाइए इंशाल्लाह। बस आपका जलसा निकल गया है, 5 से 7 मिनट का जलसा आपका सिर्फ बाकी रह गया है। बस कश्ती को आपने साहिल पर लगा दिया, उम्मीद नहीं थी, जलसा बन गया। तो मैं तो ये समझ रहा था कि मिलाद में मुर्दे का फातिहा करके जाना पड़ेगा, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ये सब जिंदा रहे, जलसे को जिंदा रखा। अल्लाह हमारे समीर को इस जलसे की बरकत से जिंदा फरमाए, रोशन फरमाए। नमूना देने के लिए जा रहा हूँ। मुसलमान को शक हो रहा है, मुसलमान होकर के शक हो रहा है, ये बिल वापिस होगा कि नहीं होगा? शक भी अपनी जगह है, लेकिन शक को दूर करना भी अपनी जगह पर है। पीछे लौटिए, 1937 में एक बिल आया था, अंग्रेज ने लाया था। अंग्रेज इससे बड़ा जालिम था, अंग्रेज ने लाया था। 10,000 मदरसे को खत्म करने वाला अंग्रेज था, और 3 लाख कुरान के नुस्खे जलाने वाला अंग्रेज था, और 52,000 उलमा को फांसी पर चढ़ाने वाला अंग्रेज था। अंग्रेज जाते जाते 4.5 लाख मुसलमानों का खून पी करके गया। अंग्रेज इतना भयानक था, 1937 में उसने एक बिल लाया, मुसलमान खड़े हुए, मुल्क खड़ा हुआ, बिल वापस हो गया। उसके बाद 1956 में एक बिल आया, 1956 में एक बिल आया, हिंदू भाई के खिलाफ आया। खड़े नहीं हुए, मुल्क खड़ा नहीं हुआ, बिल वापस नहीं हुआ। खड़े हुए, बिल वापस हुआ, खड़े नहीं हुए, बिल वापस नहीं हुआ। तीसरी मिसाल मैं आपके सामने ला रहा हूं। 1972 में एक बिल आया, मुसलमान खड़े हुए, पूरा मुल्क खड़ा हुआ, बिल वापस हो गया। 1986 में एक बिल आया, उस बिल का नाम शाहबानो केस है, वो बिल आया, मुसलमान खड़े हुए, बिल वापस हो गया। आज शाहीन बाग खड़ा है, शाहीन बाग के साथ पूरा मुल्क मुसलमान खड़ा है। बताइए कि बिल वापस होगा कि नहीं होगा? पड़े तो घबराने से क्या होगा? मुश्किल कोई आन पड़े तो घबराने से क्या होगा? मुश्किल कोई आन पड़े तो, मुश्किल कोई आन पड़े तो घबराने से क्या होगा? जीने की तरकीब निकालो, जीने की तरकीब निकालो, मर जाने से क्या होगा? जीने की तरकीब निकालो, मर जाने से क्या होगा? मैं तो इधर पिंडाल देख रहा हूँ, उधर इस्तिंजा खाने में गया था तो माँ बहनों के पिंडाल को देखा। अल्हम्दुलिल्लाह ये पिंडाल जैसे खचा कर भरा हुआ है, वो पिंडाल भी खचा कर भरा हुआ है। उनके हिस्से का पैगाम ला रहा हूँ, ध्यान से अगर सुनने के लिए तैयार है हाथ उठाइए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जो दूसरी शादी के लिए तैयार है हाथ उठाइए। बूढ़े लोग जल्दी से हाथ मत उठाइएगा, आपकी दूसरी शादी होने वाली नहीं है, हाँ जन्नत पे हो जाएगी। नमूना देने के लिए जा रहा हूँ, औरतों के हवाले से पैगाम आ रहा है, औरतों के हवाले से पैगाम आ रहा है, बहुत ध्यान से सुनने की जरूरत है। सबसे अच्छी औरत कौन होती है? सबसे अच्छी औरत कौन होती है? लाइन बलाइन जा रहा है, ध्यान से आपने सुना। अल्लाह आपके दिल की मुराद पूरी फरमाए, दुनिया भी बनाए, दीन भी बनाए, हादसे से बचाए, मुसीबत से बचाए। अल्लाह आपकी औलाद को कबूल फरमाए, बरकत दे, तंगी और गरीबी से अल्लाह आपको निकाले। ध्यान दीजिएगा, मिसाल दी जाती है, औरत किसकी तरह है? मोती की तरह। औरत किसकी तरह है?
موتی کی طرح ہے. موتی میں پانی ہوتا ہے. جب وہ پانی ہوتا ہے تو اس کی قیمت کروڑوں ہوتی ہے. موتی ہیرا اس کی قیمت لاکھوں اور کروڑوں ہوتی ہے. اس میں پانی ہوتا ہے. جب وہ پانی نکل جاتا ہے تو اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی. عورت میں حیا ہوتی ہے تو وہ قیمتی ہوتی ہے. جب حیا نکل جاتی تو بے قیمت ہو جاتی ہے. دوسری مثال میں آپ کے سامنے لے کر کے آ رہا ہوں. عورت کس کی طرح ہے؟ دودھ کی طرح ہے. عورت کس کی طرح ہے؟ دودھ کی طرح ہے. اس کے اندر حیا ہو تو وہ دودھ کی طرح ہے, خوشبودار بھی ہے اور سیرت والی بھی ہے, صورت والی بھی ہے. لیکن جب دودھ پھٹ جاتا ہے تو کتے کے سوا کوئی نہیں کھاتا. جس عورت سے حیا نکل جاتی ہے پھٹے ہوئے دودھ سے بھی بدتر ہے. تیسری مثال میں آپ کے سامنے لا رہا ہوں. عورت خوشبو کی طرح, عورت خوشبو کی طرح ہے. پنکھڑی نظر آتی ہے, خوشبو نظر نہیں آتی. پنکھڑی ہے, گلاب کی پنکھڑی ہے, نظر آتی ہے, خوشبو نظر نہیں آتی. جس طرح خوشبو چھپی ہوئی ہوتی ہے, اگر عورت چھپی ہوئی ہے تو خوشبو کی طرح ہے. ترسخن مخفی منم چو بوئے گل در برگ گل. ترسخن مخفی منم چو بوئے گل در برگ گل. درسخن مخفی منم چو بوئے گل در برگ گل. درسخن مخفی منم چو بوئے گل در برگ گل. درسخن مخفی منم چو بوئے گل در برگ گل. ہر کے دیدن میل دارد درسخن بیند مرا. ہندوستان کی لڑکی ہے, بادشاہ کی بیٹی ہے. سوال کا جواب دے دیا. ایران سے سوال آیا تھا, جواب دیا بیٹی نے. ایران کے بادشاہ نے انعام لینے کے لیے بلایا. کہا کہ جس نے جواب دیا ہے ایران آؤ, میں گود میں بٹھاؤں گا. ایران آؤ, موما کا انعام دوں گا. ایران آؤ, گلے سے لگاؤں گا. بیٹی ہے, عورت ہے, پردے والی ہے, بے پردہ نہیں ہے. دنیا کو دین پر ترجیح دینے والی نہیں ہے. دین پر دنیا کو ترجیح دینے والی نہیں ہے. دین کو دنیا پر ترجیح دینے والی ہے. باپ نے کہا کہ بیٹی کیا ارادہ ہے؟ انعام لینے کے لیے جاؤ گی, بادشاہ کی گود میں بیٹھنے کے لیے جاؤ گی, ہاتھ ملانے کے لیے, گلے لگانے کے لیے جاؤ گی تو کیا کہتی ہے؟ ایسے انعام کو لات مار سکتی ہو, بادشاہ کی گود میں بیٹھنے کے لیے جا نہیں سکتی. حسرت بہت ترقی دختر کی تھی انہیں. حسرت بہت ترقی دختر کی تھی انہیں. پردہ جو اٹھ گیا تو وہ آخر نکل گئی. تعلیم دختران سے یہ امید ہے ضرور. ناچے دلہن خوشی سے, ناچے دلہن خوشی سے خود اپنی بارات میں. آخری مثال دے رہا ہوں اور اس پیغام کو ختم کر رہا ہوں. عورت کس کی طرح ہے؟ عورت سانپ کی طرح ہے. کب؟ جب اپنے سر کا بال کھولے. عورت سانپ کی طرح ہے جب سر کا بال کھولے. عورت شیر کی طرح ہے جب خوشبو لگا کر کے, بے پردہ ہو کر کے, فلمی ہیروئن بن کر کے سماج میں آ جائے, کسی مرد کے پیچھے میں آ جائے, کسی مرد کے چکر میں آ جائے. شیر سے بھی زیادہ خطرناک ہے, سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہے. سانپ سے خطرناک کیسے ہے؟ جب سر کھولتی ہے تو اس کا بال سانپ کی طرح لچکتا ہے, اور جب کسی مرد کے پیچھے پڑ گئی تو اس کو ڈس لیتی ہے. شیر سے بھی زیادہ خطرناک ہے, شیر جان لیتا ہے, یہ ایمان لے لیتی ہے. بولا کی بال میں گیسو جو الجھا سال یوں بولا. بولا کی بال اور گیسو میں الجھا سال یوں بولا. بولا کی بال میں, بولا کی بال اور گیسو میں الجھا سال یوں بولا. تماشا کیا ہے بچھو نے پکڑ رکھا ہے ناگن کو. تماشا کیا ہے بچھو نے پکڑ رکھا ہے ناگن کو. عورتوں کے نمونے کو ختم کر رہا ہوں. 3 مثال کی اجازت ہوگی تو آپ کا مسئلہ نہیں ہوگا. 3 منٹ میں یہ نمونہ ختم ہو رہا. آپ گائیے انشاءاللہ 3 مثال آ رہی ہے آپ کے سامنے لا رہا ہوں. اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی کا نکاح کیا فاطمہ سے. جب علی کا نکاح فاطمہ سے ہوا, فاطمہ کا نکاح علی سے ہوا. میں بھی کبھی کبھی رونگ جانے لگتا ہوں. یہ تو اسٹیج والے ہیں,
مجھ کو رائٹ کر دیتے، رائٹ رانگ کے چکر میں آپ جیسے بھاگتے ویسے میں بھی بھاگنے لگتا ہوں۔ فاطمہ کا نکاح ہو رہا ہے علی سے، اللہ کے رسول نے 3 نصیحت فرمائی۔ فاطمہ سے کہا کہ بیٹی تم گھر کے اندر کا کام کرو گی اور علی گھر سے باہر کا کام کرے گا۔ فاطمہ چکی سے آٹا نکال رہی ہے، کنویں سے پانی دھو رہی ہے، ہاتھ میں گٹھر پڑ گئے۔ اللہ کے رسول کی نصیحت ہے، باپ کی بیٹی کو نصیحت ہے، اندر کا کام تم کرو گی، باہر کا کام علی کریں گے، پہلی نصیحت۔ دوسری نصیحت کیا کہ بیٹی علی کی اجازت کے بغیر میرے گھر مت آنا، علی کی اجازت لے لینا تب آنا، اگر علی اجازت نہ دے اور تم میرے گھر آ جاؤ گی، مجھے پتا چل گیا تو میں گھر دروازہ بند کر لوں گا، کھول نہیں سکتا۔ تیسری نصیحت فرمائی کہ بیٹی علی تمہارے شوہر ہے، میں تمہارا باپ ہوں، علی کو ناراض مت کرنا، ناراض کرنا